बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 16 अगस्त है, दिन है एतवार का और साल 2020। चंद अहम खबरें आप नाज़रीन के साथ मैं शेयर करूँगा। एक खबर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के दौरा सऊदी अरब के हवाले से है। पाकिस्तान की इस दौरे से क्या तवक्कुआत हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरी खबर यह है कि पाकिस्तान के हसास इदारों की जानिब से एक बड़ी कार्रवाई अमल में लाई गई है और पाकिस्तान से भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ के, भारतीय अफवाज के, सहूलतकार के ख़ानदान के 4 अफराद को गिरफ़्तार किया गया है। इस खबर की तफसीलात भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। और तीसरी खबर यह है कि कल साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी तोशाखाना रेफरेंस में एहतसाब अदालत में पेश होने वाले हैं। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी इस्लामाबाद में पहुँच चुके हैं, फरियाल तालपुर भी, बिलावल भुट्टो ज़रदारी भी। और पीपल्स पार्टी की जानिब से कल जिस किस्म का शो ऑफ या जिस किस्म के सियासी एक जलसे का मुजाहरा पे मरीम नवाज़ की जानिब से नैब लाहौर के दफ्तर के बाहर किया गया, तो पीपल्स पार्टी की जानिब से भी कल आसिफ अली ज़रदारी की एहतसाब अदालत में पेशी के मौके पर भरपूर शो ऑफ पावर का जो है वो फैसला किया गया है। तो सबसे पहले आखिरी खबर पर हम बात कर लेते हैं। तोशाखाना रेफरेंस में जब आखिरी समाअत हुई थी तो एहतसाब अदालत के जज ने साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी के पेश ना होने पर बरहमी का इजहार किया था। आसिफ अली ज़रदारी के वकील फ़ारूक एच नाइक ने अदालत में ज़रदारी की इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की थी और उनकी जानिब से ये कहा गया था कि आसिफ अली ज़रदारी अलील भी हैं, कोरोना का वायरस भी जो है, और इस वजह से डॉक्टर्स ने जो है वो आसिफ अली ज़रदारी को ये एडवाइस किया है कि आप घर से बाहर ना निकलें। तो उन्होंने अदालत से ये इस्तदा की थी कि आप आसिफ अली ज़रदारी को आइंदा समाअत पर 17 अगस्त के लिए जो है वो इस्तिस्ना फराहम कर दें या वीडियो लिंक की सहूलत फराहम करें, तो आसिफ अली ज़रदारी जो है वो अदालत में पेश हो जाएंगे। लेकिन एहतसाब अदालत की जानिब से फ़ारूक एच नाइक की इस इस्तदा को मुस्तरद कर दिया गया था और अदालत ने उनके आसिफ अली ज़रदारी के काबिल ज़मानत जो है वो वारंट जारी किए थे। और जब अदालत की जानिब से आसिफ ज़रदारी के वारंट जारी किए गए तो फ़ारूक एच नाइक की जानिब से कमरा अदालत में इस पर जो है वो एहतजाज किया गया और ये इस्तदा की गई कि आसिफ अली ज़रदारी जो हैं वो पाकिस्तान के साबिक़ सदर हैं और अगर अदालत की जानिब से उनके वारंट जारी किए जाते हैं तो एक अच्छा तासुर नहीं जाएगा और साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी जो है वो पाकिस्तान से फ़रार नहीं होने वाले, वो पाकिस्तान में ही मौजूद हैं और अदालत में वो पेश होंगे। और उन्होंने ये भी कहा कि अदालत से ये भी इस्तदा की फ़ारूक एच नाइक ने कि अगर अदालत अपने वारंट जो है वो वापस ले लेती है तो हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आइंदा समाअत पर आसिफ अली ज़रदारी खुद कमरा अदालत में पेश होंगे, खुद आएंगे, उनकी अपनी हाज़िरी को यकीनी बनाएंगे। लेकिन अदालत के एहतसाब अदालत के जज की जानिब से ये कहा गया क्योंकि हम अपना ऑर्डर जो है वो डिक्टेट कर चुके हैं तो लिहाजा अब इस ऑर्डर को वापस नहीं लिया जा सकता। इसी तरह से साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ को भी इश्तिहार के ज़रिए तलब किया गया था, लेकिन नवाज़ शरीफ ने तो इश्तिहार के ज़रिए तलबी का एहतसाब अदालत का जो हुक्मनामा है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर दिया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से नवाज़ शरीफ की अपील को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है। जस्टिस अतर मिनल्ला की सरबराही में 2 रुकनी बेंच इस केस की कल जो है वो समाअत करेगा। इसी तरह से साबिक़ वज़ीर आज़म यूसुफ़ रज़ा गिलानी जो तोशाखाना रेफरेंस में मुल्ज़म हैं वो अपनी हाज़िरी जो है वो एहतसाब अदालत में यकीनी बना चुके हैं। कल भी उन्हें जो है वो पेश होने का एहतसाब अदालत की जानिब से हुक्म दिया गया है। लेकिन कल की इस बड़ी पेशी के मौके पर पीपल्स पार्टी की जानिब से ये फ़ैसला किया गया है कि उनकी सियासी जमात जो है इस पेशी के मौके पर भरपूर अपनी सियासी क़ुव्वत का मुज़ाहरा करेगी और इस हवाले से बाकायदा जो है वो कारकुनों को भी तलब कर लिया गया है। और ये भी बताया गया है कि कल की पेशी के मौके पर जो बिलावल भुट्टो ज़रदारी हैं वो भी अपने वालिद के साथ जाएंगे इस पेशी के मौका पर, और जो पीपल्स पार्टी का जो लीगल विंग है लॉयर्स का, उन्हें भी अपने साथ जाने की, एहतसाब अदालत में पेश होने की हदायत कर दी गई है। तो इसी तरह से इन तमाम सूरत हाल को देखते हुए मरीम नवाज़ की जो पेशी थी नैब लाहौर के दफ्तर के बाहर, जो वहाँ पर हंगामा हुआ, जो एक मैदान जंग बना नैब लाहौर के दफ्तर के बाहर का इलाका, तो इसको देखते हुए नैब रावलपिंडी की जानिब से एक ख़त आज इस्लामाबाद को लिखा गया है और एक ख़त असिस्टेंट कमिश्नर डिप्टी कमिश्नर इस्लामाबाद को लिखा गया जिसमें यह इस्तदा की गई है कि कल साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी की एहतसाब अदालत में पेशी के मौके पर भरपूर जो है वो सिक्योरिटी के इंतज़ाम किए जाएं ताकि किसी किस्म का नाखुशगवार वाक़या जो है वो इस पेशी के मौके पर जो है वो वक़ूअ पज़ीर ना हो सके। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ साथ मैंने आपको ये भी बताया था कि जो अदालती हफ्ते की आइंदा अदालती हफ्ते की जो 17 तारीख़ है, जो 18 तारीख़ है, जो 19 तारीख़ है, वो बड़ी अहमियत की हामिल है। 17 तारीख़ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रुकन सूबाई असम्बली है गज़नफ़र आबाद चीना, उसे भी नैब लाहौर की जानिब से तलब किया गया है। उन पर आमदन से ज़ायद असासों का मुकदमा है, तो 17 अगस्त की उनकी भी तलबी है। इसके बाद जो है बुज़दार साहब को जो आखिरी पेशी उनकी नैब लाहौर के दफ्तर में हुई थी
وہ نیب کی جانب سے پوچھے گئے سوالات پر عثمان بزدار صاحب جو ہے وہ مطمئن نہیں کر پائے تھے، تو ایک سوال نامہ جو ہے وہ نیب لاہور کے تفتیشی افسران کی جانب سے بزدار صاحب کے حوالے کیا گیا تھا، اور 18 اگست کی تاریخ مقرر کی گئی تھی، جس میں بزدار صاحب سے یہ کہا گیا تھا کہ آپ 18 تاریخ تک اپنا جو یہ سوال نامہ ہے اسے فل کرنے کے بعد ان سوالوں کے جواب دے دیں، اور اس 18 تاریخ میں عثمان بزدار کا جو ہے وہ ذاتی حیثیت میں نہیں طلب کیا گیا، اور اب اگر اس سوال نامے سے بھی نیب مطمئن نہ ہوا تو پھر دوبارہ سے جو ہے وہ عثمان بزدار صاحب کو جو ہے وہ نیب کی جانب سے طلب کیا جائے گا، جبکہ 19 اگست کو پاکستان تحریک انصاف کے جو صوبائی وزیر ہیں انصر مجید نیازی صاحب، جو کہ صوبائی وزارت محنت کے وزیر ہیں، ان پر بھی جو ہے وہ خلاف ضابطہ تقرریاں کرنے کا الزام ہے، انہیں بھی نیب لاہور کی جانب سے 19 اگست کو طلب کیا گیا ہے۔ اسی طرح سے ایکسپیکٹ تو کیا جا رہا ہے، لیکن کوئی کنفرم اطلاعات نہیں ہے کہ مریم نواز جو آخری مرتبہ جنہیں نیب لاہور کی جانب سے طلب کیا گیا تھا، لیکن نیب لاہور کے دفتر کے باہر جو واقعہ ہوا وہ آپ ناظرین دیکھ چکے ہیں، تو ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ شاید آئندہ ہفتے میں نیب کی جانب سے مریم نواز کو جو ہے وہ شاید بلایا جائے، لیکن جو ترجمان تھے نیب کی جانب سے اس میں یہ کہہ دیا گیا تھا کہ ہم نے سوال نامہ جو ہے وہ مریم نواز کے حوالے کر دیا ہے، وہ اس کا جواب جو ہے سوال نامے کا مریم نواز جو ہے وہ تحریری صورت میں دے سکتی ہیں۔ اور اب ہم بات کر لیتے ہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کے دورہ سعودی عرب کی۔ جنرل باجوہ صاحب اپنے اہم ترین دورہ سعودی عرب پر روانہ ہو چکے ہیں، انتہائی خاموشی کے ساتھ وہ اس دورے پر روانہ ہوئے، ان کے ساتھ ڈی جی ISI جنرل فیض حمید بھی ان کے ہمراہ ہیں، اور پاکستان یہ ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ اس دورے کے نتیجے میں پاکستان کا جو اصولی موقف ہے مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر، فلسطین کے معاملے پر، اور جو ایک نئی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے خطے میں اسرائیل اور متحدہ عرب امارات کے درمیان جو ایک امن معاہدہ ہوا ہے، اس پر جو پاکستان کا موقف ہے وہ بھی سعودی شاہی خاندان کے سامنے، شاہ سلمان کے سامنے اور محمد بن سلمان کے سامنے رکھیں گے، اور پاکستان ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ اس اہم ترین دورے کے نتیجے میں دونوں ممالک کے تعلقات میں جو غلط فہمیاں پیدا ہوئی ہیں وہ ختم ہوں گی، اور برابری کی سطح پر دونوں ممالک جو ہیں اپنے تعلقات کو آگے لے کر چلیں گے۔ اس دورے سے پہلے جو سعودی سفیر کی پاکستان میں ایکٹیویٹیز تھی وہ میں آپ کو اس سے پہلے ویڈیو میں بتا چکا ہوں کہ کس طرح سے سعودی سفیر کی جانب سے پاکستان میں گورنر پنجاب سے ملاقات کی گئی، وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے ملاقات کی گئی، چودھری برادران کے ساتھ ملاقات کی گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف کے ساتھ بھی ملاقات کی، اور اس ملاقات کے بعد جو بیانات جاری کیے گئے سعودی سفیر کی جانب سے اس میں واضح طور پر یہ کہا گیا کہ سعودی عرب پاکستان کے ساتھ جو اپنے تعلقات ہیں اسے بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اور پاکستان کی ترقی میں سعودی سفیر یہ کہتے ہیں کہ جس طرح سے سعودی عرب پہلے اپنا کردار ادا کرتا رہا اب بھی ادا کرے گا، اور پاکستان کو کسی بھی لمحے جو ہے وہ اکیلا نہیں چھوڑا جائے گا۔ تو اس سے یہ لگتا ہے کہ جو خطے کی صورتحال پیدا ہو رہی ہے، جو اس میں نئی نئی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں، آج بھی سعودی عرب کو پاکستان کی ضرورت ہے، اور جو پاکستان کو ایک تانا دیا جاتا ہے کہ پاکستان اس سے مالی مدد حاصل کرتا ہے، تو دوسری طرف پاکستان جتنی زیادہ ملٹری سپورٹ یا ڈیفنس سپورٹ پاکستان کی جانب سے سعودی عرب کو فراہم کی گئی ہے، کسی بھی دوسرے ملک کی جانب سے آج تک اس قسم کی ملٹری ڈیفنس سپورٹ جو ہے وہ سعودی عرب کو نہیں مل پائی۔ تو بڑی ایکسپیکٹیشن ہے پاکستان کی، امید کرتے ہیں کہ اس دورے سے جو پاکستان کی ایکسپیکٹیشن ہے وہ جو ہے وہ مکمل ہوں گی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں جو پاکستان کے حساس اداروں کی جانب سے ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے، ایک جلال خان نامی ایک سہولت کار ہے بھارتی خفیہ ایجنسی کا، بھارتی فوج کا، جو LOC پر بھارتی افواج کی جانب سے وائلیشن کی جاتی تھی LOC کی، اس حوالے سے پاکستانی فوج کی جو لوکیشنز ہوتی تھی کہ پاکستان فوج کی کہاں پر چیک پوسٹ ہیں، کہاں پر پاکستانی جو ہے فوج جو ہے وہ ڈیرے ڈالے ہوئے، تو یہ جو ملزم تھا، یہ جو سہولت کار تھا، مبینہ طور پر جو غدار تھا جلال خان، یہ بھارتی افواج کو پاکستان فوج کے ٹھکانوں کے حوالے سے معلومات فراہم کرتا تھا، تو پاکستان کے حساس اداروں نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے ملزم جلال خان کو پکڑنے کے حوالے سے ایک آپریشن کیا، اور پنجاب مندرہ راولپنڈی کے قریب جو ہے اس سہولت کار کے جلال خان کے خاندان کے 4 افراد کو جو ہے وہ حراست میں لے لیا گیا ہے، لیکن بدقسمتی سے جو مرکزی ملزم ہے خود جلال خان وہ فرار ہونے میں کامیاب ہو چکا ہے، لیکن بہرحال جو ڈیجیٹل ڈیوائسز ہیں اس کے ذریعے جو ہے وہ اس کی لوکیشن کا اس کی تحقیقات کی جا رہی ہے، اسے پکڑنے کے حوالے سے جو ہے وہ کوششیں کی جا رہی ہیں۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ جس طرح سے یہ ایک انٹیلیجنس آپریشن کے ذریعے جلال خان کا پتہ چلایا گیا کہ کس طرح سے وہ سہولت کاری کا کام کر رہا تھا، پاکستان کی افواج کی جو چیک پوسٹوں کی جو لوکیشن تھی وہ بھارتی افواج کو دے رہا تھا، تو اسی طرح سے ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ اس ملزم کو بھی جلد جو ہے وہ پاکستان کے حساس اداروں کی جانب سے جو ہے وہ گرفتار کر لیا جائے گا۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، آپ ناظرین سے اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔